बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, वेलकम टू यूसी लर्निंग ट्यूब। वीवर्स, आज मैं आपकी खिदमत में शेयर करने जा रहा हूँ खैबर पख्तूनख्वा पब्लिक सर्विस कमीशन की TMO का एक पेपर। यहाँ पर दोस्तों मुझे जो पेपर मिला है इसका पहला हिस्सा यानी पहले हिस्से के सवालात थोड़े से डिम है, बाकी हिस्सा क्लियर है। यहाँ पर आपने मेरी आवाज़ पर तवज्जो देना है। पहले सवाल में लिखा है कि अ पर्सन इज़ रिक्वायर्ड टू रेक्टिफाई द एरर इन सलात बाय। यहाँ पर इसी क्वेश्चन का मतलब है कि अगर किसी बंदा से नमाज के दौरान थोड़ी सी गलती या ख़ता हो जाए तो उसके लिए वो सिजदे सहव अदा करता है। तो करेक्ट ऑप्शन ए है। सवाल नंबर 2 है, एट व्हाट ओकेजन द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज गिफ्टेड विद सला। तो दोस्तों याद रखिए, मेराज शरीफ के मौका पर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 5 नमाज़ें तोहफ़ा की गई। यह ऑप्शन सी ठीक है। इसी सवाल के साथ 2 अहम सवालात ये भी याद रखिए। पहला सवाल ये कि नमाज 10 नबवी को फ़र्ज़ हुई यानी नबूवत के 10वें साल। दूसरा सवाल ये कि मेराज शरीफ का वाक़या 27 रजब 621 को पेश आया। 27 रजब याद रखिए। सवाल नंबर 3 है, व्हेन 5 सलात वर डिक्लेयर्ड कंपलसरी। व्यूअर्स, यहाँ पर एक क्वेश्चन जैसा कि मैंने पहले बयान किया यहाँ पर आया हुआ है। तो 5 नमाज़ें मेराज शरीफ के मौका पर 10 नबवी को फ़र्ज़ हुई। सवाल नंबर 4 है, एवरी प्रेयर इज़ प्रीसीडेड बाय अजान विद द एक्सेप्शन ऑफ। व्यूअर्स, हर नमाज के लिए अजान की जाती है लेकिन ईद उल फितर, ईद उल अज़हा और फनरल प्रेयर यानी नमाज जनाजा के लिए अजान नहीं की जाती। तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन नंबर डी है, ऑल ऑफ दीज। ये सवाल भी याद रखिए कि पहली अजान 1 हिजरी को की गई। सवाल नंबर 5 है, विच सलात इज़ अपर पार प्रिवेलिंग हाजत। सलात हाजत, यह ऑप्शन सी ठीक है। सवाल नंबर 6 है, अबाउट व्हाट अल्लाह सेज इट इज़ फॉर मी एंड आई शल सर्टेनली कंपेंसेट। व्यूअर्स, अल्लाह ताला ने रोज़ा के मुतालिक फरमाया कि रोज़ा मेरे लिए है और मैं इसका खुद अजर दूंगा। यहाँ पर ऑप्शन ए ठीक है, फास्टिंग। सवाल नंबर 7 है, विच ऑफ द फॉलोइंग इज़ द 11 मंथ ऑफ इस्लामिक कैलेंडर ज़ुल्क़ईदा। यह ऑप्शन डी ठीक है। सवाल नंबर 9 है, नेम द फर्स्ट मंथ ऑफ इस्लामिक कैलेंडर। व्यूअर्स, यहाँ पर ये क्वेश्चन इंतहाई ईजी है। इस्लामिक कैलेंडर का पहला महीना मुहर्रम है। लेकिन इसी आसान सवाल के साथ आप एक अहम सवाल ये भी याद रखिए कि रोज़ा कब फ़र्ज़ हुआ। रोज़ा व्यूअर्स 2 हिजरी बमुताबिक 623 को फ़र्ज़ हुआ। 2 हिजरी 623। सवाल नंबर 9 है, व्हाट इज़ द एहराम। व्यूअर्स, एहराम उस लिबास को कहा जाता है जो कि हिजाजी किराम पहनते हैं। 2 वाइट शीट्स ऑफ अनसीवन क्लॉथ। ये सवाल भी आसान है लेकिन इसी आसान सवाल के साथ एक और अहम और मुश्किल सा सवाल ये भी याद रखिए कि हज कब फ़र्ज़ हुआ। हज 9 हिजरी को फ़र्ज़ हुआ। यहाँ पर सवाल नंबर 10 है, पता नहीं, या सवाल नंबर 11 है, फ्राम वियर सई इज़ कमेंस्ड वाइल इट्स एंड इन मरवा। व्यूअर्स, यहाँ पर इसी सवाल का मतलब है कि सई का आगाज़ कहाँ से होता है। सबसे पहले तो आप ये जान लीजिए कि व्हाट इज़ सई। सई क्या है या किसे कहते हैं। सई व्यूअर्स आमतौर पर अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है और इसके मानी चलने के हैं। हुजाजी किराम या उम्रा करने वाली हज के दौरान व्यूअर्स जो सफ़ा और मरवा के गिर्द 7 चक्कर लगाए जाते हैं उसी सई कहा जाता है। दोस्तों, ज़्यादा डिटेल बताने की ज़रूरत नहीं, आते हैं अपनी सवाल की जानिब। तो आप याद रखिए, सई का आगाज़ सफ़ा से होता है। करेक्ट ऑप्शन ए है। अगला सवाल है कि मेंशन द एक्चुअल कलर ऑफ हजर अस्वद। हजर अस्वद का असल यानी ओरिजिनल कलर जो था व्यूअर्स सफ़ेद था। यह ऑप्शन ए गलत है, ऑप्शन नंबर बी ठीक है, वाइट। अगला सवाल है, नेम द थर्ड सर्कल अराउंड द काबा। दोस्तों, यहाँ पर खाना काबा के गिर्द तीसरी सर्कल को क्या कहा जाता है इसकी बात हो रही है। लेकिन यहाँ पर मैं आपको ये तीनों सर्कल बताऊंगा कि इन तीनों सर्कल का क्या नाम है। व्यूअर्स, सबसे पहले मैं आपको बताता जाऊँ कि हज और उम्रा का सबसे नुमाया और अहम फ़र्ज़ एहराम है। अब आते हैं व्यूअर्स खाना काबा की सर्कल्स की तरफ कि उनका क्या नाम है। तो पहले सर्कल को व्यूअर्स मस्जिद हरम कहा जाता है। पहला सर्कल अराउंड काबा मस्जिद हरम है।
The second circle around Kaaba is Makkah Mukarrama and the third circle around Kaaba is Haram. تو دوستو آپشن نمبر بی ٹھیک ہے۔ آگے بڑھنے سے پہلے دوستو ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کی جاتی ہے کہ اگر آپ دوستوں نے ابھی تک ہماری چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو مہربانی کر کے ہمارے چینل یو سی لرننگ ٹیوب کو سبسکرائب کریں، کیونکہ ہم آپ کی خدمت میں پاسٹ پیپر کے اہم MCQs لاتے ہیں۔ یہاں پر دوستو پیپر کے سوالات کچھ مسنگ ہیں لیکن سوالات پڑھے جا سکتے ہیں۔ اگلا سوال ہے کہ one who disbelieve in zakat is a کافر، جو زکوٰۃ کو نہیں مانتا ویورز وہ کافر ہے، تو یہاں کریکٹ آپشن سی ہے۔ یہاں پر دوستو چونکہ زکوٰۃ کا ذکر آیا ہے تو میں نہیں چاہتا کہ ایسا کوئی MCQs رہ جائے جو آپ کے لیے امتحان میں پریشانی کا باعث بنے، تو یاد رکھیں زکوٰۃ کے معنی پاک صاف کرنے کے ہے۔ زکوٰۃ اسلام کا تیسرا رکن ہے۔ اور سب سے اہم سوال یہ کہ زکوٰۃ کب فرض ہوئی؟ زکوٰۃ 2 ہجری کو فرض ہوئی، یاد رکھیے زکوٰۃ 2 ہجری کو فرض ہوئی۔ زکوٰۃ کا ذکر ویورز قرآن مجید میں 32 مرتبہ آیا ہے، اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے کہ نماز اور زکوٰۃ کے درمیان کوئی ڈفرینس نہیں۔ ویورز یہ بھی یاد رکھیے کہ جس شخص کے پاس 5 اونٹ ہو یا 40 بکریاں ہو تو اس پر زکوٰۃ فرض ہے۔ 40 بیڑ بکریاں، یہ بھی یاد رکھیے بیڑ بھی زمرے میں آتی ہے، اور گائے بیل بھینس 30 سے 40 تک ہو تو اس پر بھی زکوٰۃ فرض ہے۔ سونے گولڈ کی اگر بات کی جائے تو 7.5 تولہ پر زکوٰۃ دینا فرض ہے۔ ویورز یہاں پر اگر زیادہ تفصیل بتاؤں گا تو ویڈیو کافی لمبی ہو جائے گی، بس اتنا ہی کافی ہے۔ اگلا سوال ہے واٹ از دا نصاب آف زکوٰۃ آن بولس؟ ویورز بیل ہو گائے یا بینس 30 سے 40 تک اس پر زکوٰۃ دینا فرض ہے، تو کریکٹ آپشن بی ہے۔ اگلا سوال ہے واٹ از دا نصاب آف زکوٰۃ آف سلور ان گرامز؟ دوستو 612.36 گرام سلور پر زکوٰۃ فرض ہے، 612.36، تو یہاں کریکٹ آپشن نمبر ڈی چونکہ نظر نہیں آ رہا ہے۔ اگلا سوال ہے نیم دا اونلی مین who is mentioned in the قرآن۔ لہب، تبت یدا ابی لہب، ویورز وہ ابو لہب ہے، یہاں آپشن اے ٹھیک ہے۔ اگلا سوال ہے، سوال تھوڑا سا مسنگ ہے لیکن میں آپ کو ڈیٹیل سے بتاؤں گا۔ ڈے واز فرائیڈے اینڈ دا ٹائم واز نائٹ وین دا فرسٹ وحی ہولی پرافٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم اقرا واز دا فرسٹ ورڈ ویئر دا فرسٹ وحی واز ریویلڈ۔ ویورز پیاری نبی حضرت محمد خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم پر پہلے وحی غار حرا میں 40 سال کے موقع پر نازل ہوئی۔ اسی سوال کے ساتھ یہ بھی یاد رکھیں کہ غار حرا جبل نور پہاڑی پر واقع ہے۔ اگلا سوال ہے کہ کنڈکٹ اور ایکشن آف دا ہولی پرافٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم۔ ویورز یہاں پر حدیث اور سنہ کے درمیان فرق کیا ہے؟ تو آپ جان لیجئے کہ حدیث کنٹین دا ورڈز آف اور ہولی پرافٹ اینڈ سنہ کنٹین ورڈ اینڈ ایکشن، تو ویورز یہاں پر آپشن نمبر بی ٹھیک ہے۔ اگلا سوال ہے کہ نیم واز پریزنٹڈ فار خلافت حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تجویز کیا تھا، کریکٹ آپشن نمبر سی ہے۔ اور ہمارے پاس TMO ٹیسٹ کی اسی ویڈیو کا آخری سوال ہے وہ واز اپوائنٹڈ بائی ہولی پرافٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم ایز امیر حج حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ تو دوستو یہ رہے TMO ٹیسٹ کے پہلے حصے کے سوالات، انشاءاللہ اس کے باقی حصے کے سوالات بھی بہت جلد اپلوڈ کریں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔